बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो टॉपिक है वो जो हम ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है, जो अच्छी नस्ल के जानवरों के लिए जो फार्मूलेशन है या जो तरीके पूरी दुनिया में इख्तियार किए गए हैं, उस पे बात करने से पहले जो आजकल हमारे जानवरों की हालत है उस पे हम जो डिस्कस करते हैं कि ये 40 साल से ये जो सिस्टम चल रहा है इसमें इम्प्रूवमेंट क्यों नहीं आई। इसमें अगरचे जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद रफान मिल है जो मक्की की, वो आज से 40 साल से मक्की जो 3 महीने में 500 मन चारा देती है वो भी पैदा हो रही है। और जानवरों में नस्ल कशी का जो तरीका गवर्नमेंट ने 81 में इंट्रोड्यूस कराया, 80 सन में जो कामयाबी से जानवर पाले गए, लेकिन उनकी नाकामी उन लोगों पे है जिन्होंने ना साइलेज के मतलब बताया और ना ही खुश्क चारा जो कि जानवर की बुनियादी ग़िज़ा है, वो देसी जानवर हो या वलायती हो। तो इसमें जो मेन जो मसला था, एक तो जो देहाती लोग हैं वो बाबे जो वो किसी की मानते नहीं, जो अडॉप्टेबिलिटी नहीं है। अब तक भी यही है कि वो कहते हैं कि कोई आदमी अगर उसको बताए तो वो कहते हैं कि तू मेरे तो ज़्यादा सियाना है, मेरी सारी उम्र जानवर पालते गुज़र गई है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो वक्त के साथ साथ अब तो 50 साल गुज़र गए और जो पूरी दुनिया में 100 साल से ये खुश्क चारा भी हो रहा है और साइलेज भी बनाया जा रहा है। लेकिन ये जो लोग हैं इनको जब अमली तौर पे कोई करके नहीं दिखाएगा तो ये कभी भी बात का एतबार नहीं करते। महकमे जो अपनी थ्योरियाँ पेश करते हैं कि इस तरह साइलेज बनाएं, ये फलां घास लगा लें, लेकिन उनको जो करके पहले तो वो एतबार नहीं करते। जो सरकारी लोग हैं वो इसीलिए नाकाम हुए हैं, वो ख़ुद भी नाकाम इसलिए थे कि उनका नॉलेज महदूद था कि अगर नस्ल कशी का जो महकमा कायम किया था ये भी ज़िम्मेदारी थी, महकमा लाइव स्टॉक जिसका मैं भी हिस्सा रहा हूँ, लेकिन उसकी तरफ जो गवर्नमेंट के अदारे होते हैं उनकी अपनी पॉलिसी होती है, अपने इख्तियारात होते हैं। जैसे 10 अरब रुपए की पहले बेवा में गायें बांटी गई और 2 अरब की अब बांट रहे हैं। वो बेवा की गुर्बत तो उधर ही रहती है। मैंने ख़ुद बतौर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एडिशनल डायरेक्टर लाइव स्टॉक 500 ये बच्चियाँ और कट्टियाँ जो बड़े साइज़ की थी वो तकसीम की हैं और उनको मैंने ख़ुद देखा है। ना ही वो किसी गरीब औरत के पास इतनी ताकत होती है कि वो कट्टी जो है उसको साल 1.5 साल पाले, ना ही उसके पास वसाइल होते हैं। वही लोग जो सियासी उनको दिलवाते हैं वो उनको फिर डराते हैं कि ये आप को लाजमी है, अगर ये इसको कुछ हो गया तो आप पे पर्चा हो जाएगा। तो वो लोग उनको ही हाथ बांध के दे देते हैं और वो जो है वो सरकारी एजेंट होते हैं जो कि जो बड़े चोर हैं उनके साथी होते हैं।
वो बिक जाती हैं। 5 साल का प्रोजेक्ट होता है, उसका ऑडिट भी हो जाता है, हर चीज़ ठीक हो जाती है। लेकिन गुर्बत जो है, जो यतीम के नाम पे अगर 10 अरब है तो 5 अरब रुपया उनकी गुर्बत दूर करने के लिए जो हाई लेवल पे, सीएम लेवल पे आदमी होते हैं, उनकी गुर्बत दूर होती है। जैसे पहले भी होता रहा, अब भी हो रहा है। उसको रोकने वाला इस मुल्क में कोई नहीं। जो आदमी पाकिस्तान में गरीब पैदा होगा वो उसकी नस्लें भी गरीब ही रहेंगी। लेकिन जो लोग बरूने मुल्क चले गए, कनाडा वगैरह में आप देखें, जहाँ पाकिस्तान में देखें, और उनकी जो अब 3rd जनरेशन है, तो वो करोड़ों अरबों रुपए पति बन गए, क्योंकि वहाँ कोई इंसाफ है और कोई सिस्टम है जिसमें कोई मेहनत करे तो उसको रिवार्ड मिलता है। लेकिन पाकिस्तान में तो अब आपके सामने है हर चीज़। तो भैंस जो है, वो भैंस को जो अगर कोई कहे कि इसकी पैदावार कम है और जो वलायती जानवर है वो बेहतर है, तो वो भी लोग डंडा लेके उसको मारते हैं। को इसलिए ये थंबनेल का टाइटल जो है वो मेरी भैंस को डंडा क्यों मारा। तो पाकिस्तान में जो सिस्टम चल रहा है, पूरा कराची जो भैंस के बच्चा जो कि शुरू के 3-4 महीने 4 किलो दूध पीता है, उसकी जो कुदरती रिक्वायरमेंट है, बल्कि 4 से भी अगर काफ स्टार्टर ना इस्तेमाल करें तो वो 5-6 किलो हो जाता है। तो ये जो कट्टे, हज़ारों कट्टे मंडियों में बिकते हैं, वो पिंडी, लाहौर और कराची ज़्यादा। कराची के लोगों को ये जो क्रेडिट जाता है कि जितने भी कट्टे मरते हैं वो मर ही जाती हैं अगर वो तो तैयार होती हैं भैंसें, और जब वो पैदा होता है तो फौरी तौर पे उनको जो एक दिन बोला जो होता है वो ज़रूरी होता है। अगर वो ना मिले तो वो बच्चा वैसे ही मदाफ़ियत नहीं पैदा होती, उसको दूध भी दें या काफ स्टार्टर भी दें फिर भी मर जाते हैं। तो ये जो अब तक जो कराची का सिस्टम है, 4 किलो कट्टे का दूध या बछड़े का दूध और उसके साथ 2-3 किलो पानी, क्योंकि पंजाब में भी ऐसे है कि जब दूध 10 किलो होगा, 10 किलो तो कम होता है, 4-5 किलो तो 2-3 किलो पानी डाल देते हैं। तो पानी की जो ये मेहरबानी है, यहाँ हमारे जो भैंस का दूध गाढ़ा है तो उस पे ये मिलावट और बच्चे पे ये पूरा मुल्क का निज़ाम चल रहा है। और ये दावा करते हैं कि पाकिस्तान दुनिया का 5वां मुल्क है। 5वां मुल्क हो तो हर जगह दूध खालस मिले, और देहात में भी देखें वो लोग जो हैं वो उनको पानी मिला दूध मिलता है जो ख़रीदते हैं, क्योंकि भैंस की जो पैदावारी कॉस्ट है, प्रोडक्शन कॉस्ट, जो फीडिंग कॉस्ट है वो ज़्यादा है। अब भैंस को जो इतना एवरेज जो है, पहले 10 लीटर देती है, 8 लीटर, उसके बाद वो 3 महीने बाद वो 4-5 लीटर पे आ जाती है। वो बहुत अच्छी भैंसें तो 10% है। तो उसमें जो सारा सिस्टम, पानी की मिलावट, ख़र्चा जो है उनका 500-600 खाल डाली और उसमें चोकर डाल देते हैं लोग। तो खाल और जो इतनी पैदावार है उनके लिए ना ही कोई साइलेज चाहिए, ना ही कोई हे चाहिए उनको आप। और उनके लिए जो एक आम आदमी है
وہی ڈاکٹر ہے اور وہی ان کا نیوٹریشنسٹ ہے، جس کو کہتے ہیں کہ باہر کے ملکوں میں تو ڈاکٹر علیحدہ ہیں، نیوٹریشنسٹ علیحدہ ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ پریکٹیکیبل ہو گئی ہیں۔ جو ان چیزوں کا علم نہیں تھا یا ہم نے ان کو اڈاپٹ نہیں کیا تھا، وہ اگر ہم پوری دنیا میں جیسے ہو رہا ہے تو پریگننٹ جانور کی فیڈ اور ہے، بچہ پالنے کی فیڈ اور ہے۔ جو سبز چارے پہ نہ بچہ پل سکتا ہے، بچہ پلے گا تو وہ 3 سال بعد کٹی ہوگی اور پھر وہ گبن ہوگی یا نہ ہوگی، پھر آگے اس کے مسئلے ہیں۔ جو پریگننسی میں وہ گبن ہو کے پھر اس کو زیادہ فیڈ چاہیے آخری 3 مہینوں میں، تو وہ اگر اس کو ہی ہم کنٹرول کریں، جو بابے بوبے تو ختم ہو گئے ہیں، اب نئی پود آ گئی ہے اور ان کو کمپیوٹر اور ہر چیز کی اویئرنیس ہے، وہ سائلج بھی بنانا شروع ہو گئے ہیں، اور خشک چارہ جو نیمل بدل ہے، وہ جو میں نے ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں، وہ بھی وہ اڈاپٹ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ڈرائی میٹر ہے اس پہ میں اگلے جو ویڈیو میں پورا ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ ڈرائی میٹر تو سب کو پتہ چل گیا 6 سال سے، اب کوئی ان پڑھ آدمی بھی ڈرائی میٹر کہتا ہے، لیکن 6 سال پہلے یہ ڈرائی میٹر کا بہت کم لوگوں کو علم تھا، اور جن کو علم تھا وہ بتاتا کوئی نہیں تھا۔ اب تو یوٹیوب پہ دیکھیں تو علاج بھی بتاتے ہیں، ڈاکٹر بھی ہیں، اور کروڑوں روپے 3 مہینے میں پلائیں، اور فیٹننگ پہ کہتے ہیں 2 کلو روز کا۔ جھوٹ اتنا بولتے ہیں، 2 کلو تو پوری ورلڈ میں ڈیلی ویٹ گین نہیں ہوتا۔ تو یہ سارے جو چکر ہیں یہ یوٹیوب سے اتنا ہی جھوٹ ہے، اور ڈیلی وہ اگر ویڈیو ڈالیں تو وہ کیا بتائے گا؟ جانوروں کی پرورش میں چند ایک چیزیں ہیں، اور جو مین چیز ہے کہ وہ جو فارمولیشن ہے، وہ ہم نے وہی فارمولیشن جو جہانگیر ترین اور یہ نیسلے، ان کی فارمولیشن اسی کے مطابق ٹرائل کر کے، جو چھجی مار فارم پہ آج سے 4 سال پہلے، اور اس کی منی بیک گارنٹی ہے۔ آپ خود بھی بنائیں، جو اجزاء ہیں وہ ایک تو ملتے کم ہیں، جو بائیپاس فیٹ ہیں، ریومن بفر ہیں، اور میتھیونین ہے، وہ بے تحاشا کمپنیاں بنا رہی، اور ایک عام آدمی جو دیہات میں بیٹھا ہے، وہ ایک تو ان کی پیکنگ بڑی ہے، وہ اس کو حاصل ہی نہیں کر سکتا۔ تو وہ چیز ہم نے بنا کے اور گارنٹی سے، اور لوگوں کے رزلٹ آپ دیکھیں کہ ہم نے 65 لیٹر والی گائے کو 2 بچوں کے ساتھ جو تھی، اس کا باڈی سکور اور وہ ہر چیز، جو ہر سال ایک بچہ، وہ ماڈل اب ہو سکتا ہے۔ آپ کے جو ولایتی جانور ہیں ان کو آپ جہانگیر ترین کے فارم کی طرح فیڈ اور مینجمنٹ، جو گرمی میں وہ شاور پنکھا وغیرہ، وہ تو اب 2 سال سے ہم بھی بتا رہے ہیں، وہ آپ فون کریں وہ آپ کو وہ دے دیں گے، فوارے کے ساتھ لگا لیں۔ تو کم جانور رکھ کے آپ جو ان سے دگنا منافع حاصل کر سکتے ہیں، اور جب آپ کے پاس ایگریکلچر لینڈ ہوگی اور آپ کے پاس جانور ہوں گے تو ان کے لیے ہماری یہ کوشش ہے کہ ان کو وہی فارمولہ مل سکے۔ باقی یوٹیوب پہ تو ہر چیز ہو جاتی ہے، 1 سال میں کروڑ بھی بن جاتا ہے، لیکن جو ویڈیو بناتے ہیں وہ خود کروڑ نہیں بناتے۔ وہ 6 سال سے میں دیکھ رہا ہوں، وہ یہی بتاتے ہیں کہ بچھڑے پال لیں، فلاں پال لیں۔ یہ بچھڑے جتنے فیٹنگ ہے وہ 30-35 ہزار بچتا ہے۔ باقی اگر آپ عام گائے بھی لے لیں تو اس کو اگر آپ طریقے سے پالیں، جو محفوظ شدہ چارہ ہے، سائلج یا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہماری فارمولیشن ہے،
میں اپنی فارمولیشن کی اس لیے گارنٹی دیتا ہوں کہ ہم گارنٹی دیتے ہیں، اگر رزلٹ نہ آئے تو ہم منی بیک گارنٹی دیتے ہیں۔ اور یہ پاکستان کی واحد فیڈ کمپنی ہے جو کہ 4 سال سے کمپیٹ کر کے، کیونکہ سیل کرنا سب سے مشکل کام ہے، جو کمپنیاں آج تک نہ کاف سٹارٹر بنا سکیں، نہ وہ پریگننٹ جانور کی فیڈنگ بنا سکیں، نہ انہوں نے، اب تو دیکھا دیکھی ہر آدمی یہ کر رہا ہے، لیکن جو گارنٹی جو ہے اور آن لائن ان کی جو مشاورت ہے ہماری ہیلپ لائن سے، ہم جو چیز دیتے ہیں اس کی ذمہ داری بھی لیتے ہیں، اور بہت کمپٹیشن کی وجہ سے ہمارا پورے پاکستان میں فیلڈ سٹاف جو سیل سٹاف نہیں ہے، اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے رزلٹ سے جو لوگ اس چیز کو سمجھ گئے ہیں کہ جانوروں کو اگر آپ انسانوں کی طرح پالیں، جیسے پوری دنیا میں انسان رہتے ہیں، وہ تو تیسری دنیا والوں کو انسان ہی نہیں سمجھتے، جو اسی لیے نہیں سمجھتے کہ یہ آج بھی پٹھے کاٹتے ہیں۔ ساری عورتیں بندے لاہور کے پاس جا کے دیکھیں جو کھیتوں میں ٹانگے کھوتا ریڑیاں پھر رہی ہیں، اور اس سے یہ متوازن خوراک جو ان کی ڈرائی میٹر ہے وہی نہیں پاسبل۔ اگر ہمارے مقامی جانوروں کو اس سائنسی طریقے سے پالا جائے تو ان میں 40% اضافہ ممکن ہے۔ تو یہ فوڈر، ڈرائی میٹر اور اس کا ڈیٹیل جو NDF، ADF اور بہت ساری چیزیں جو آج تک کسی نے بھی نہیں بتائیں، وہ انشاءاللہ شیئر کروں گا، پھر وہ بھی 3-4 سال بعد لوگوں کو شاید سمجھ آ جائے کہ یہ چارہ محفوظ کیوں کرتے ہیں اور اس کا فائدہ کیا ہے، اور ونڈے کے جو اجزاء ہیں ان کا کیا فائدہ ہے، اس کے بارے میں اگلی ویڈیو میں شیئر کروں گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔